सीधी दो टूक बात करूं आपसे? हाँ हाँ, नाराज तो नहीं हो? अरे मैं तो रोज सुनता हूँ ये बातें। आप मौसीकी को हराम समझते हैं? उफ, ये तो आपने ऐसा सीधा तीर मारा है। नहीं, उसकी वजह यह है कि जब आप इस बात के लिए राजी नहीं हो रहे और जब आप इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि ये दोनों चीजें साथ नहीं चल सकती, इसका मतलब है कि आपने इसको अपनी जिंदगी से अलग करने का फैसला इसी बुनियाद पर किया, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि ये चीज हराम है। क्या समझते हैं आप? बिल्कुल दो टूक बात हो जाए। बात यह है कि मैं इस वक्त ये फील करता हूं कि जिस माशरे में मैं जिंदा हूं, जिस माशरे का मैं हिस्सा हूं, और जिस माशरे में ही मैं रहना चाहूंगा, और इसी में मैं चाहूंगा कि मैं मरूं, और मैं यही चाहूंगा कि इसी माशरे के लोग एक दिन मुझे कंधा भी दें। मैं यहां से भाग नहीं रहा, मैं इन्हीं लोगों में रहूंगा, क्योंकि मैं इन्हीं में से और इन्हीं का हूं। मैं जिस माशरे में मैं रहता हूं, उस माशरे में फिलहाल इस्तिताअत नहीं है इस बात के सुनने की कि मौसीकी हराम है कि हलाल है, नहीं है। इसलिए मैं बोलूंगा भी नहीं कभी कि मौसीकी हराम है या हलाल है। अपनी जात को पेश कर सकता हूं। नहीं, देखिए थोड़ा सा ये बात डिप्लोमेटिक हो गई। बिल्कुल, आप अपनी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला जब करते हैं तो उसकी कोई ना कोई बुनियाद होती है। हाँ, ठीक है, आप ये जानते हैं कि ये बात सही है या गलत है। हम उस जुनैद जमशेद की बात कर रहे हैं जिसे कहते हैं 4 साल से लेकर 40 साल तक का लिसनर सुनने वाला है। ठीक है। हम उस जुनैद जमशेद की बात कर रहे हैं जिसको मल्टी नेशनल 1 मिनट के अंदर स्पॉन्सरशिप देते हैं। हम उस जुनैद जमशेद की बात कर रहे हैं जिसके एल्बम्स को रिकॉर्ड करने के लिए बड़ी बड़ी रिकॉर्डिंग कंपनी कोई भी खर्चा करने के लिए तैयार होती है। हम उस जुनैद जमशेद की बात कर रहे हैं जिसके आज भी पहला एल्बम भी बिकता है। वो जुनैद जमशेद। ये बातें गलत है? मैंने गलत कही बातें? अच्छा, एक बात बताइए, चलिए मैं आपको एक और तरह से लेके आता हूँ। आपने मौसीकी छोड़ी, ठीक है? जी जी। आपने जब मौसीकी जब छोड़ी तो आप क्या करते थे? इसके अलावा आप क्या करते थे? कुछ नहीं करता था। अच्छा, आप इसके अलावा कुछ नहीं करते? कुछ नहीं करता था। आपने मौसीकी छोड़ी, ये सारे कॉन्ट्रैक्ट, वो सारी शोज, वो सारे जो जो कुछ भी आपसे क्या हुआ फिर? किस तरीके से आपने गुजारा किया? बड़ी मुसीबत से, बड़ी मुसीबत से, क्योंकि मुझे तो काम ही कोई नहीं आता था। और बड़े थोड़े लोगों को पता है कि मेरे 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 घर पे, जिसमें मैं, मेरी बीवी, मेरे बच्चे और मेरे वालिदैन साथ थे, हम सब साथ रहते थे। मैं आज बता सकता हूं, शायद पहले ना बता सकता क्योंकि इजाजत नहीं है अपनी कमी को बताने की, लेकिन हमारे घर पे एक स्टेज ये आ गई कि पूरे घर में 100 रुपया भी नहीं था। ये नहीं पता था कि कल अगर बिजली का बिल आएगा तो कैसे अदा होगा। ये नहीं पता था कि कल अगर पानी का बिल आएगा तो कैसे अदा होगा। मैंने अपने बच्चों को स्कूलों से निकलवाया, महंगे स्कूलों में पढ़ते थे, वहां से निकलवा के ऐसे स्कूलों में डाला जिनको हम अफोर्ड कर सकते थे। हमारे घर में 2-2 3-3 गाड़ियां थी, सब बिक गई, सब बिक गई। और एक मेरी बड़ी लेविश लाइफ थी, वो खत्म हो गई सारी। ये स्टेज मेरे पे आई, ये आई। थोड़ा सा एक टाइम आया, और वो टाइम अल्लाह ने अपनी, बड़ा अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने बड़ी सुकून से गुजार दिया। कुरान की आयत कहती है, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वलजू वनक्सिम मिनल अम्वाल वलअनफुसी वस्समरात। अल्लाह पाक कह रहे हैं, जिस दिन तुम मुझसे कहोगे ना मैं आपका दोस्त हूं, तो मैं हल्का सा चेक तो करूंगा तुम्हें कि तुम अपनी बात में कितने सच्चे हो। जिस दिन तुम मुझसे कहोगे या अल्लाह मुझे आपसे बड़ी मोहब्बत है, तो मैं उस दिन देखूंगा भी तो सही कि तुम अपने कौल में कितने सीधे हो। मैं तुम्हें हल्के से माल की कमी से चेक करूंगा, थोड़ी बीमारी दे के चेक करूंगा, थोड़ा सा जरा बच्चों की सख्ती दे के चेक करूंगा। तो ये चेकिंग होगी। अगर इस चेकिंग में तो पूरे उतर गए हैं, वबश्शिर साबिरीन, तो फिर मेरी बशारत है साबरीन के लिए, फिर तुम फिक्र ना करो। अच्छा जी, अल्लाह ने इस सिलसिले में आपसे क्या मामला किया, ये मैं आपसे बाद में बात करूंगा, क्योंकि आपने बहुत बड़ी बात कही है और हम देखना चाहेंगे कि इस सिलसिले में बहरहाल वो तो रब्बुल आलमीन है, सारी कुदरत उसके पास है, लेकिन क्या रहा इससे बात करेंगे। लेकिन मैं साथ साथ चाहूंगा कि बातचीत में कुछ ऐसे लोग भी शामिल हों जो आपके चाहने वाले भी हैं और उनसे बातचीत भी अच्छा। हो। तो यूं करते हैं कि लेकिन आपने बातें करके मुझे इस मुकाम पे पहुंचा दिए कि मुझे जरूरत है एक सिप की। ये लेते हैं नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, और मैं समझता हूं कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरव्यू है, इसे जरूर देखिएगा, सुनिएगा हमारे इस प्यारे दोस्त की बात। आप भी, मैं चाहूंगा कि ये थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ाएं। नाज़रीन, हमारी आपकी मुलाकात होती है एक ब्रेक के बाद, लेकिन इस सिप का मतलब ये नहीं है कि मैं अपनी बातों से हटने वाला हूं और ये तो हटने वाले हैं नहीं, मुझे पता है। तो मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे अपने उस फनकार की जिन्होंने अपने साथियों के साथ
پاکستان میں جو پاپ گائکی کا انداز ہے، جو سٹائل ہے، اسے نہ صرف متعارف کروایا بلکہ ایک نئی ڈائریکشن دی، ایک نئی طرح دی، جس کی وجہ سے وہ گائکی میں لوگوں کو، خصوصاً ینگر جنریشن کو، ایک آئیڈینٹیفیکیشن کا بہت ہی اسٹرانگ ایلیمنٹ ملا، اور لوگ ان کے گیتوں کو گا کر خوش ہو رہے ہیں اور خوش ہوتے رہیں گے۔ لیکن انہوں نے اس گائکی کو خیر بات کہہ دیا۔ جنید جمشید صاحب سے جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہماری بات چیت کا سلسلہ چل رہا ہے، جنہوں نے بہت امپورٹنٹ اس حوالے سے ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس گفتگو میں کچھ اور لوگ بھی شامل ہوں۔ ایک بہت ہی معزز ہمارے دوست ہیں، اپنی فیلڈ کے لیجنڈ ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ لائن پر ہیں۔ ہلو، ہیلو، السلام علیکم جناب، کیسے مزاج ہیں؟ السلام علیکم۔ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ بات یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ میں کوئی آپ سے کمنٹ یا اللہ خیر۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جی دو دوستوں پہ لڑائی ہوئی، کہ لیں تم کہاں کے ہو، بولیں گے جی میں تو لالو کھیت کا ہوں، کہ تم کہ لیں میں مکہ کا ہوں، تو کہ لیں میں تو تمہیں گالی بکتا ہوں، تو تمہیں تو گالی نہیں بکی جا سکتی۔ اب وہ جو بندہ میرا دوست یہاں بیٹھا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ جو کچھ یہ کر رہے ہیں اس سے اختلاف کرنا مطلب اپنی شخصیت کا جو ہے وہ ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر جو ہے وہ تین تیرہ کرنا ہے۔ نہیں، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہم جو کر رہے ہیں کسی بھی فیلڈ میں، اگر ہم اپنی پوری دیانتداری سے، خلوص نیت سے اور کسی ایک نظریے کے تحت کوئی کام کریں، جیسے کہ جمشید بھی کر رہے تھے اور کر رہے ہیں، تو وہ بھی ایک طرح سے اگر دیکھا جائے، اگر میں غلطی پہ نہیں ہوں تو حقوق العباد میں ضرور آ جاتا ہے کہ وی آر کنٹریبیوٹنگ سم تھنگ ٹوورڈ دی ہیومینٹی۔ اور انہوں نے تو بہت کام کیا اپنے وطن کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اور پھر یہ ایک تبدیلی آئی۔ یہ تبدیلی بھی کوئی ایسی نہیں، یہ بھی اللہ کی جانب ایک رستہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ہر مسلمان کا دل جو ہے، ہر دیندار کا دل تو ہر وقت اللہ کی طرف ہوتا ہے۔ اس کے راستے کسی ذکر میں آتے ہیں، کسی عبادت میں آتے ہیں، کیسے رہتے ہیں، لیکن اللہ کی طرف سے غفلت تو ہو سکتی نہیں ہے۔ اب وہ پلڑا کبھی کسی طرف بھاری ہو جاتا ہے، لیکن پرسوں رات کو 13 اگست کی ان کو ٹیلی ویژن پہ دیکھ کے اور گاتے دیکھ کے پھر بڑی مسرت ہوئی کہ یہ رابطہ جو ہمارا ان کا تھا وہ بھی قائم ہے، اور امید ہے کہ قائم رہے گا۔ اس کی شاید اشکال اور صورتحال تھوڑی بدلتی رہے۔ تو میں سمجھتا ہوں، اور میرے سمجھنا خیر کسی اس کا مفتی کا کہنا نہیں ہے کہ اس کو فتوے کے طور پہ لیا جائے، کہ ہم اگر کوئی کام کر رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں اپنے فیلو ہیومن بینگز کی سم ہاؤ، تو شاید یہ بھی کہ اللہ کو خوش کرنے کا ایک راستہ ضرور ہے۔ یقیناً یہ فرض بنتا ہے ایسے اس نازک وقت پہ جبکہ یہ الغار ہے، کلچرل انویژن ہر طرف سے ہے، ویسٹ سے بھی ہے، دائیں بائیں سے بھی ہے، تو ہم اگر اپنی وکٹ پہ اپنے ڈیوٹیز میں قائم رہتے ہوئے اپنی بیسٹ پرفارمنسز دیں تو یقیناً ہم ایک ڈھال کا کام کریں۔ بہت شکریہ بھائی آپ کا۔ اوکے بھائی، تھینک یو۔ اللہ عابد بھائی نے ایک بات کہی، اور جس کا میں پوری طریقے سے دیکھیے، ایک بات کی ہوتی ہے کہ حقوق العباد والی بات آ جاتی ہے۔ بھائی نہ میں مولانا ہوں، نہ عابد علی صاحب ہے، ہماری نالج اس سلسلے میں کم ہے، انہوں نے بھی اس بات کا اعتراف کیا اور میں بھی بڑا واضح طور پہ کرتا ہوں، لیکن آپ کا وہ کام، آپ کا وہ عمل جو باقی لوگوں کے لیے بہتری کے سامان پیدا کر سکے، اور خاص طور پر دیکھیے جب میں وہی بات کہ جب ہم جنید جمشید کو اسٹیج پہ پرفارم کرتے ہوئے دیکھتے ہیں اپنے تمام گروپ کے ساتھ، نہ تو آپ کے لباس سے، نہ آپ کی زبان سے، نہ آپ کے کسی جسچر سے، نہ آپ کے کسی لیرکس سے، نہ آپ کی کسی کمپوزیشن سے ہمیں کہیں بھی کوئی ولگیرٹی، کوئی بےہودگی، کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی جو ینگر جنریشن کو یا میوزک لورز کو ان دی ادر سینس آپ کہہ لیں کسی طریقے سے جسے کہتے ہیں بہکا سکے یا ان کا جو ہے کسی خراب کرنے کا سبب ہو۔ تو کام اچھی طریقے سے اگر ہو رہا تھا تو اس کو اس طریقے سے بریک لگا دینا یہ کہاں کا انصاف ہے؟ جو کام میں کر رہا ہوں، جو میں تبلیغ میں نکلتا تھا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا جو ایک کام کوئی بھی انسان کسی دوسرے انسان کے لیے کر سکتا ہے وہ یہ کہ اس کی کسی طریقے سے اللہ سے دوستی کرا دے۔ ٹھیک ہے، جب میں میوزک کرتا تھا تو میری سب سے بڑی خواہش یہ ہوتی تھی کہ لوگوں کے اندر پاکستانیت آئے، ٹھیک ہے، پاکستان سے محبت ہے ان کے دلوں کے اندر۔ یہ جو میں کام کرتا ہوں جا کے، میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا تو میں اور کیا حقوق العباد کر سکتا ہوں کہ یہ نبیوں والا کام ہے، اللہ کی بات کرنا، لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا۔ انبیاء اس کام کو کرتے تھے، ان سے بڑا کوئی حقوق العباد کا حق ادا کر سکتا ہی نہیں تھا انبیاء سے بڑھ کے۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما رہے تھے تو کیونکہ آپ کو ساری انسانیت کے لیے اور آنے والے ٹائمز کے لیے نبی بنا کے بھیجا گیا تھا، تو وہ بڑے پریشان تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشانی تھے کہ بھئی میں تو اس دنیا سے چلا جاؤں گا تو اب اس کام کو کون کرے گا؟ تو اللہ پاک نے یہ بشارت بھیجی آپ کو کہ آپ پریشان نہ ہوئیے،
آپ کے بعد آپ کی امت اس کام کو کرے گی.